इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूह वन्नबिय्यीन मिन बअदिह व औहैना इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब वल अस्बात व ईसा व अय्यूब व यूनुस व हारून व सुलैमान व आतैना दाऊद ज़बूरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने कुरान पाक पढ़ने के लिए, समझने की कोशिश करने के लिए और अमल की तौफ़ीक तलब करने के लिए मौका अता फ़रमाया। अल्लाह ताला और आसानियाँ अता फ़रमाए, हम सब को खैर व बरकत अता फ़रमाए और इसकी बरकत से हमारे अज़ीज़ व अक़ारिब की बख्शिश और परेशानियों को दूर फ़रमाए। सूरह निसा की आयत नंबर 163 इन्ना औहैना इलैका, बेशक हमने वही भेजी है आपकी तरफ ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कमा औहैना, जैसा कि हमने वही भेजी थी इला नूह अलैहिस्सलाम की तरफ, वन्नबिय्यीन मिन बअदिही, और नूह अलैहिस्सलाम के बाद जितने नबी आए जो हमने उनकी तरफ वही भेजी, ऐसे ही ये वही हमने आपकी तरफ भेजी है। ये वो बनी इसराइल वाली बात पूरा रुकू आज जो जुमे में बात हो रही थी वो आज के सबक की आखिरी आयत है, उस पे बात जाकर ख़त्म होगी। तो बनी इसराइल का तज़किरा है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करते थे और सबसे पहला इनकार यही होता आया हर नबी के ज़माने में, कम व बेश हर नबी के ज़माने में सबसे पहला सबसे बड़ा यही इतराज़ था कि कोई बशर नबी नहीं हो सकता, कोई फरिश्ता होना चाहिए हम जैसा, बस जैसे हम बशर हैं भाई ज़ेब नहीं देता, हम अल्लाह के खलीफे बन जाएं, हम अल्लाह के नबी अल्लाह के रसूल। इसलिए लोग मानने को तैयार नहीं थे। लोग हमेशा माफ़ौक़ुल फितरत बातों को मानते हैं। अभी आप अगर मुझे और आपको कह दिया जाए कि ये जो बाहर साइकिल पर छाबड़ी फरोश है ये अल्लाह का वली है, कौन मानेगा? हमने तो देखा अल्लाह के वली तो जुब्बा दस्तार बाकायदा एक लाओ लश्कर के साथ होते हैं जनाब, उनका तो एक हुलिया होता है। हम ज़ाहिरियत परस्त लोग हैं, हकीकत परस्त नहीं है, हकीकत की पहचान ही नहीं है, हकीकत देखने वाली नज़र ही नहीं है हम में। तो बनी इसराइल वालों को वो कहते थे कि जनाब बशर नबी नहीं हो सकता। अब उनको बताया जा रहा है मिसाल देकर कि अगर बशर नबी नहीं हो सकता तो सुन लो, ये इन नबियों के नाम हैं जिनको तुम भी नबी मानते हो, ये सारे बशर थे। तो फिर ये तुम्हारा एतराज़ सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रह गया, बाकियों के लिए नहीं है। तो अल्लाह फरमा रहे, ऐलान कर रहे हैं कि इन्ना औहैना इलैका, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपकी तरफ वही की है। ये और कौन है ये निज़ाम चलाने वाला? कमा औहैना इला नूहन, जैसा कि हमने नूह की तरफ वही भेजी थी, वन्नबिय्यीन मिन बअदिही, और नूह अलैहिस्सलाम के बाद जितने नबी आए, व औहैना, अब बनी इसराइल के ख़ास नबियों का नाम लेकर, क्योंकि दावत हमारी नज़दीक तरीन उम्मत बनी इसराइल है और आखिर तक मुसलमानों का वास्ता बनी इसराइल से ही रहना है, यहूद व नसारा से। तो इसलिए दावत हमारी उनके साथ कंपैरिजन मुकाबले में है, तो अब उनका जिक्र ज़्यादा आ गया। व औहैना इला इब्राहीमा, और याद करो बनी इसराइल के जद्द अमजद तो चाहे यहूदी हूँ, चाहे ईसाई हूँ, चाहे मुसलमान हूँ, सारे कहते हैं हमारा बाप इब्राहीम। तो बात वहाँ से शुरू की कि जिसको तुम बाप मानते हो यहूद व नसारा, व औहैना इला इब्राहीमा, हमने ही वही की थी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ, व इस्माईला, और इस्माईल अलैहिस्सलाम की तरफ, व इसहाका, और इसहाक अलैहिस्सलाम की तरफ, व याकूबा, और याकूब अलैहिस्सलाम को वही हमने भेजी, वल असबात, और फिर उनकी औलाद में जो नबी हुए, जो औलाद
ان کی تھی، ان کو بھی ہم نے ہی وہی بھیجی تھی. وعیسیٰ و ایوبا، اور عیسیٰ علیہ السلام کی طرف، اور ایوب علیہ السلام، ویونس و ہارون و سلیمان، اور یونس اور ہارون اور سلیمان علیہ السلام کی طرف بھی ہم نے وہی بھیجی. وآتینا داود زبورا، اور داؤد علیہ السلام کو تو ہم نے زبور عطا کی. یعنی یہ تمہارے جن کو تم نبی مانتے ہو بنی اسرائیل میں، اپنے جد امجد سے لے کر، ان کو بھی ہم نے ہی وحی کی تھی. یہ اسی وحی کا سلسلہ ہے جو اب محمد بن عبداللہ پر نازل ہوا ہے. یہ کوئی نیا نہیں ہے. اور بلکہ قرآن میں ایک جگہ فرمایا ما کنت بدعا من الرسل، اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں کوئی انوکھا رسول ہوں کہ میرے سے کبھی کہتے ہو کہ آسمان سے چڑھ کر آسمان کی طرف جاؤ اور واپسی پہ آپ کے ہاتھ میں کتاب ہونی چاہیے. کبھی کہتے ہو یہ پہاڑ مکہ کے ہٹ جائیں، یہاں پہ لہلہاتے ہوئے باغات ہو جائیں جس میں ندیاں اور چشمے جاری ہوں. کبھی کہتے ہو کہ یہ جو مکہ کے پہاڑ ہیں یہ سونے چاندی کے بن جائیں. کبھی کہتے ہو یہ بھی نہیں مانیں گے ہمارے سامنے اللہ آ جائے وہ خود. کبھی کہتے ہو یہ وہی جو آپ کی طرف آتی فرشتہ وہ ہماری طرف کیوں نہیں آتا، ہمیں آ کر بتایا کہ اللہ کا پیغام لے کر میں آیا ہوں، اس کو مان لو. تو یہ سارے سوالات کرتے تھے. اس کا جواب دیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے جیسا کہ پہلے وہی بھیجی تھی انبیاء کی طرف، ایسے ہی محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اللہ نے وہی بھیجی ہے. یہ اسی سلسلہ ہے. یہ کوئی ما کنت بدعا من الرسل ہے. فرمایا میں کوئی انوکھا نبی نہیں ہوں کہ میں نے پہلی دفعہ زندگی میں دعویٰ، پہلے میرے سے کوئی دعویٰ نہیں کیا. یہ تو نوح علیہ السلام سے سلسلہ چلتا آ رہا ہے. انبیاء امت میں آتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں، اپنے معجزات، اپنی نشانیاں اللہ کی طرف سے عطا کردہ دلیل اور ثبوت کے طور پر دکھاتے ہیں. جن کے مقدر میں ہدایت ہے وہ مان لیتے ہیں، جن کے مقدر میں نہیں ہے، چاہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا ہمسائے کی دیوار والا ہو، نہیں مانتا. یہ تو مقدر کی بات ہے. یہ تو اندر جو اچھائی بھری ہوئی ہے بندے میں وہ کشش کرتی، مقناطیس کھینچتا ہے. اچھائی کو کھینچتی ہے. یقیناً آپ آزما لینا، اگر آپ کے اندر اچھائی ہے تو آپ تلاش کریں گے اچھی مجلس، اچھا ساتھی. اگر ہمارے اندر برائی ہے تو ہم دیکھیں گے کہ ہمارے جیسا ہو، دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو سکے گی. دیکھو نا، ایک بندہ ہے آپ کے ساتھ ہے، آپ جا رہے ہیں، نماز کا وقت ہو جاتا ہے، آپ کہتے ٹھہریں مسجد آگے نماز پڑھ لیں. آپ اندر داخل ہو کر نماز پڑھتے، وہ باہر انتظار کرتا ہے. مقدر کی بات ہے نا. تو اسی لیے فرمایا قلم خشک ہو گئے. حدیث میں آیا کہ قلم خشک ہو گئے، جہنم والوں کی لسٹیں بن گئی، جنت والوں کی لسٹیں بن گئی. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اب پھر عمل چھوڑنا دے، جب لسٹ تیار ہو گئی، سارے فیصلے ہو گئے تو کیا چھوڑنا دے اب؟ فرمایا نہیں، ہر ایک کو جو جس منزل کا ہے اس کے لیے وہ راہ آسان کر دی گئی ہے، وہ اسی پر چلے گا. جس کی جنت کے پروانے بن چکے اس کے لیے جنت کا کام آسان اللہ نے بنا دیا. اس کا دل ادھر لگا رہے گا، اس کا ذہن ادھر لگا رہے گا، اس کو ساتھ ایسا ملے گا، وہ ساتھی ایسے تلاش کرے گا، ہمسایہ ایسے تلاش کرے گا، دوست ایسے تلاش کرے گا، اور جو دوسرا ہے وہ اپنے تلاش کرے گا. لہذا عمل کرو، یہ عمل اسی میں سے ہیں. وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ. اب یہ قرآن پاک میں جو نام لے کر نبیوں کا ذکر کیا گیا تقریباً 24-25 ہیں. 24-25 انبیاء کا، رسول کا بائی نیم تذکرہ ہے، اور آئے 1,24,000 تھے کم و بیش. تو اللہ فرماتے ہیں وَرُسُلًا، اور ان رسولوں کو بھی ہم نے بھیجا قد قصصناہم علیک من قبل، جن کا ہم اس قرآن کے نازل ہونے سے پہلے آپ کو بتا چکے ہیں. یعنی پیچھے تذکرہ قرآن میں جو ہو چکا ہے، یا جس دن یہ وحی نازل ہوئی تھی اس وحی سے پہلے جن کا تذکرہ اللہ بتا چکا تھا، فرمایا ان کو بھی ہم نے ہی بھیجا تھا. یہ نام تو چند لیے نا یہاں پہ، وَرُسُلًا لم نقصصہم علیک، اور ان رسولوں کو بھی ہم نے ہی بھیجا تھا جن کا ہم نے نام ہی نہیں آپ کو بتایا، جن کا آپ کے سامنے تذکرہ ہی نہیں کیا. کتاب میں صرف
25 का तज़किरा है, बाकी 1,24,000 कितने हैं? और ये बात हम पहले कितनी बार कर चुके हैं कि ये नाम जो कुरान में जिनका नबियों का रसूलों का तज़किरा ये क्यों है, बाकियों का क्यों नहीं? क्योंकि कुरान अरब में, सरजमीन अरब में, मक्का में, हिजाज में नाजल हो रहा था, और उनके इर्द गिर्द जो उनको नाम और वाक़यात और खंडरात और किस्से मशहूर थे, मारूफ थे, मालूम थे, उनको याद दिलाकर इबरत के तौर पर याद दिलाया गया कि फलां भी हुआ था, तुम्हें पता है उस तज़किरे का, फलां भी कौम में नबी आया था, तुम्हें पता है, तो उनका तज़किरा किया गया ताकि जिनको वो जानते हैं उनके वाक़यात से वो सबक हासिल करें। ना यूरोप के नबियों का, ना हिंदुस्तान और एशिया के नबियों का जिक्र नहीं किया गया। हालांकि कुरान में अल्लाह फरमाता है हमने हर कौम में एक नबी भेजा, तो वहां पे जिक्र सिर्फ उनका हुआ जो रेलेवेंट थे, जो करीबी थे, जो मारूफ थे, जिनको वो जानते थे। वरुसुलन कद कससनाहुम अलैका मिन क़ब्ल, और उन रसूलों को भी हमने भेजा जिनका हम आपसे पहले तज़किरा कर चुके हैं। अल्लाह फरमाते हैं वरुसुलन लम नक़्सुसहुम अलैक, और उन रसूलों को भी हमने भेजा जिनका हमने तज़किरा आपसे नहीं किया। वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, और मूसा अलैहिस्सलाम से तो अल्लाह ने खुद कलाम फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम से तो खुद अल्लाह ने कलाम, कल्लमल्लाहु, अल्लाह ने कलाम किया मूसा अलैहिस्सलाम से तकलीमा, जैसे कलाम किया जाता है, यानी ये फरिश्ते के जरिए बात नहीं हुई है, ये दो बदू खुद बराह रास्त बात हुई है। अब उस आवाज की शिरीनी थी, उस आवाज की लज्जत थी, उस आवाज का मजा था कि मूसा अलैहिस्सलाम सुनने पर ना रह सके, देखने की तमन्ना कर बैठे। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम का कसूर भी नहीं था कि जब उससे बात हो, अल्लाह से कलाम हो। और ये तो अल्लाह अपने बंदों से जन्नत में कलाम किया करेगा, इंशाअल्लाह सुनेंगे कलाम, हम अल्लाह से बात किया करेंगे इंशाअल्लाह। फरमाया सुबह शाम अल्लाह का दीदार होगा। और बाज़ रवायात में आता है जैसे 5 वक्त नमाज है, 5 वक्त, और बाज़ में अल्फाज यहाँ तक हैं कि उनको अगर अल्लाह का दीदार ना हो तो वो ऐसे दीवाने हो जाएं कि अल्लाह का दीदार नहीं हो रहा है, ऐसे भी होंगे। वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, और कलाम किया अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से बराह रास्त। रसूलन मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन, ये सारे रसूल जो भेजे गए ये खुशखबरी देने वाले और खबरदार करने वाले। जैसे बशीर और नज़ीर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, कुरान में भी हदीस में भी। बशीर बशारत देने वाला, मुबश्शिर खुशखबरी देने वाला, ऐसी नज़ीर डराने वाला, खबरदार करने वाला। खुशखबरी किसकी देनी है? जो अल्लाह का पैगाम मान लें, उनको अल्लाह की रज़ा की खुशखबरी, उनको कामयाबी की खुशखबरी, उनको जन्नत की खुशखबरी, उनको जहन्नम से निजात की खुशखबरी। और खबरदार किसको करना है? जो अल्लाह का पैगाम ना माने, जो अल्लाह के रास्ते को कबूल ना करें, उन्हें अल्लाह की नाराज़गी से डराना है, अल्लाह के अजाब से डराना है, अल्लाह के पकड़ से डराना है, और जहन्नम की सज़ा से डराना है उनको कि फिर ये अंजाम है। तो फरमाया ये सारे रसूलम मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन, ये सारे रसूल मुबश्शिर और मुनज़िर बनाकर भेजे गए। यानी ये 2 काम ही नबियों के 2 थे कि अल्लाह का पैगाम पहुंचाना, जो मानता जो उसको कहना शाबाश तू बड़ा मुकद्दर वाला है, और जो नहीं मानता उसको खबरदार करना कि तेरे मुकद्दर में कोई हेर फेर है, अपने आप को सही कर लो, ये मंजिल सही नहीं है, ये रास्ता सही नहीं, ये काम सही नहीं जो तुम कर रहे हो। तो नबियों के तरीके पर ही तबलीग का अंदाज है कि खुशखबरियां सुनाना और बुरे रास्तों से डराना, बुरे रास्तों से। ये नबियों का तरीका है, कुरान का तरीका है। रसूल मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन, ये सारे रसूल भेजे गए खुशखबरी सुनाने वाले बनाकर और खबरदार करने वाले बनाकर। ले अल्लाह यकून लिन्नासि अलल्लाहि हुज्जतुन बाद रसूल, ताकि रसूलों के आने के बाद किसी के पास कोई बहाना ना रह जाए, जी मुझे तो पता ही नहीं चला। अब क़यामत के दिन
ہر ایک نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، ہر ایک نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، اپنا نامہ اعمال پکڑ کر ہاتھ میں ہوگا، اللہ کے سامنے پیشی ہے، وہاں پہ کیا کہے گا؟ مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا جی، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا۔ اللہ نے وحی کے ذریعے پورا دین قرآن کی صورت میں نازل کر دیا، اس دین کو سکھانے کے لیے، بتانے کے لیے اپنا نبی مبعوث کر دیا، اور کامل نمونہ فرمایا، بہترین نمونہ تمہیں دیا ہے دین سکھانے والا، دین کو سیکھنے والا۔ پھر اس کے بعد قیامت تک کے لیے اس کتاب کی خود ذمہ داری لے لی کہ اس کی حفاظت ہمارے ذمہ ہے، ہم اس میں گڑبڑ نہیں ہونے دیں گے، اس میں باطل نہیں آنے دیں گے۔ یاد رہے، قرآن سے پہلے کسی کتاب کی اللہ نے حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی ہے، واحد کتاب ہے جس کی رب کائنات نے خود ذمہ داری لی۔ پتہ ہے کیوں ذمہ داری لی؟ پہلے انبیاء اور رسالتیں اور نبوتیں چل رہی تھی، دین اسلام مکمل نہیں ہوا تھا، وہ ساری وقتی مرحلے تھے۔ جب یہاں پہ آگی بات تو الیوم اکملت لکم دینکم، اعلان کر دیا کہ آج دین مکمل ہو گیا، تو اب نہ نبی آنا ہے، نہ کوئی کتاب آنی ہے، نہ کوئی وحی کے ذریعے ہدایات آنی ہے۔ فرمایا اس کی ذمہ داری اللہ نے خود لے لی تاکہ قیامت تک کسی کے پاس عذر نہ رہے جی وہ کتاب میں پتہ نہیں کیا تھا، رد و بدل ہو گیا تھا، ہمیں تو پتہ نہیں ہے۔ تو اس کی ذمہ داری اللہ نے لی کیونکہ قیامت تک اب یہ دین میں تبدیلی کوئی نہیں ہے، یہی کتاب چلے گی، یہی شریعت چلے گی، یہی نبوت چلے گی، اور کتاب میں دین ہے۔ اس کو بھیج دیا، پھر اس کو سکھانے کی اللہ نے اپنے بندوں کو توفیق دے دی، لوگوں نے زندگیاں لگائیں دین کو سیکھنے کی اور سکھانے کی، اپنے مفاد لگائے دین کو سیکھنے اور سکھانے کا۔ ایسے ایسے لوگ جنہوں نے MBBS کیا اور ڈاکٹری اور سروس کرنے کے بجائے قرآن کو اپنا منشور بنا لیا۔ اس زمانے میں جب کوئی 2-4 جماعتیں پڑھنے والا بھی خوش قسمت ہوتا تھا، تب کا MBBS، کیسی قربانی ہے، اللہ قبول فرمائے ان کی، زندگیاں نچھاور کر دی۔ وہ مقدر والے تھے، وہ مقدر والے تھے جنہوں نے اپنے آپ کو دین کے لیے ڈیڈیکیٹ کر دیا، اپنے پیٹ کو اپنی جیب سے بھرا اور خدمت کو اللہ کے نام کر دیا۔ یہ ہے انبیاء کا طریقہ کہ بغیر لالچ کے اللہ کے کام کو اللہ کی رضا کے لیے کرنا، نہ کسی نوٹ کا، ووٹ کا، خود ستائی کا، خود نمائی کا، مشہوری کا، چاپلوسی کا، کسی کی امید نہیں رکھنا، بس بلکہ الٹا یہ خوف ہونا چاہیے کہ کہیں میرے سے غلطی تو نہیں ہوگی کوئی، میں اس کا کام کر رہا ہوں اس میں لاپرواہی تو نہیں کر گیا، میں اس کا کام کر رہا ہوں اس کی شان شان۔ اب صاف ظاہر ہے بندہ جو کرتا ہے اس کی اپنی بھی ایک اوقات ہوتی ہے، اس کی اپنی بھی ایک ہمت اور لیول ہوتا ہے۔ تو فرمایا لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى حُجَّةً، تاکہ لوگوں کے پاس کوئی دلیل، بہانہ، عذر نہ رہے نبیوں کے آنے کے بعد، رسولوں کے آنے کے بعد، یہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا، یہ اللہ نے بتا دیا۔ اب قیامت کے دن میں اور آپ، ہم میں سے کوئی بہانہ نہیں بنا سکتا جی ہمیں تو پتہ نہیں چلا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ بہانے میں نے ختم کر دیے، دین کو مکمل کر دیا، نزول کے حساب سے، سمجھانے کے حساب سے، پہنچانے کے حساب سے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر خطبہ حجت الوداع میں فرمایا بتاؤ کیا میں نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا؟ تو سب نے باواز بلند عرض کی آپ نے پہنچا دیا، پہنچایا ہی نہیں، پہنچانے کا حق ادا کر دیا۔ جب یہ کہا 3 بار تو فرمایا اے اللہ، اللہ ما شہد، اے اللہ گواہ ہو جا، یہ کہہ رہے میں نے پہنچا دیا، تیرا پیغام پہنچا دیا۔ تو اب کیا کہا جو میرے اور آپ کا حصہ ہے، فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، اے سننے والوں اب تمہاری ذمہ داری ہے کہ سن کر آگے تمہیں پہنچانا ہے۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو خوش نصیب ہستیاں تھی جن کو اللہ کے نبی نے ذمہ داری دی کہ اب تمہاری ذمہ داری پہنچانا، انہوں نے کما حق کو پہنچایا دین کو۔
उम्मत मुसलमा मुतफ़िक़ हदीस की किताबों में जब सनद आती है कि ये हदीस फलाने फलां से फलाने फलां से फलाने फलां से, उसका करैक्टर छानबीन करते कि कैसा करैक्टर था। लेकिन जब चलते चलते सहाबी पर बात आती कि ये सहाबी ने अल्लाह के रसूल से की, तो उसके करैक्टर पर बात खत्म हो जाती कि ये सच्चे लोग थे। हदीस की सनद में ये है, पूरी डिस्कशन में ये है कि हर बंदे का करैक्टर छाना जाएगा, लेकिन उसका नहीं छाना जाएगा जिसके बारे में इस्लाम आ गया रज़ी अल्लाह अन्हु व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राजी तुम अल्लाह से राजी। तो फरमाया नबियों के आने के बाद अल्लाह ताला ने यह सिलसिला मुकम्मल किया, हुज्जत तमाम कर दी, सारी दलीलें पहुंचा दी, ताकि किसी के पास बहाना उज़र रहे ही ना। अब कौन सा बहाना रह गया कि अल्लाह की किताब हर घर में मौजूद है, हर घर में पड़ी हुई है, हर जबान में मौजूद तर्जुमा है, हर जबान में उसकी तफसीर और शरह मौजूद है। कैसे बचोगे? लाओ अपने आप को अल्लाह के दीन की तरफ। कुरान को पढ़ो तर्जुमे के साथ, थोड़ा पढ़ो लेकिन रोजाना पढ़ो। वकान अल्लाह अजीज़न हकीमा, और अल्लाह ताला जबरदस्त है, बड़ा हिकमत वाला है, गालिब है, जबरदस्त है, बड़ा हिकमत वाला है। ये नहीं कि उसकी कोई कमजोरी है अल्लाह ताला की, अल्लाह मनवा नहीं पा रहा, नहीं, ये कमजोरी की बात नहीं है, ये उसकी हिकमत के तकाजे हैं। जिसके मुकद्दर में है उसने अपने मुकद्दर से जो कुछ है वो पाना है। लाकिन अल्लाह यशहदु बिमा अनज़ला इलैका अनज़लहु बिइल्मिही। अब आ गया वो सवाल कि बनी इसराइल की किताबों में इस नबी की शान बयान हुई है, इस कुरान की शान बयान हुई है, इस किबला इस दीन का बयान हुआ है, हत्ता कि उस सिलसिले के आखिरी रसूल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद कहा, व मुबश्शिरम बिरसूलिन याति मिन बअद इस्मुहु अहमद। फरमाया लोगों मैं तुम्हें खुशखबरी देकर जा रहा हूं कि मेरे बाद अहमद आने वाला है, मेरे बाद रसूल आने वाला है जिसका नाम अहमद है। और फरमाया यारिफूना कमा यारिफूना अपना, कुरान में आया कि ये उस नबी को, उस दीन को, इस किताब को, इस वही को ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बच्चों को पहचानते हैं, लेकिन फिर भी नहीं मान ले, फिर भी नहीं गवाही देते कि ये सच्चे रसूल है। तो अल्लाह कहता है लाकिन अल्लाह यशहदु, चलो कोई बात नहीं, अल्लाह गवाही दे रहा है, बिमा अनज़ला इलैका, कि उसने जो कुछ भी नाजिल किया है आपकी तरफ, अनज़लहु बिइल्मिही, ये उसके इल्म में से हो के आया है, लौहे महफूज में से है। ये अल्लाह की किताब लौहे महफूज का हिस्सा, ये जो किताब आप पर नाजिल की गई। अब ये जो कहते हैं कि ये अल्लाह का कलाम नहीं, ये किसी बशर का कलाम है, ये गलत कहते। अल्लाह गवाही देता है कि ये अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ने अपने इल्म में से उतारा, जो अल्लाह के इल्म के खजाने हैं। अनज़लहु बिइल्मिही, अल्लाह के अपने इल्म से उतारा है। वल मलाइकातु यशहदून, और इस बात के गवाह फरिश्ते भी हैं, वो भी गवाही देते हैं कि ये अल्लाह का कलाम है। वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा, और वैसे गवाही तो अल्लाह की काफ़ी है, ना भी कोई गवाही दे तो गवाही तो एक अकेले अल्लाह की काफ़ी है। खालक वो है, मालक वो है, राज़िक वो है, फैसला करने वाला वो है, वो किसी की सिफारिश, किसी की गवाही का मोहताज नहीं, कोई करे या ना करे। जब वो कह रहा है कि तू अल्लाह का रसूल है और ये सच कलाम है, इन्नल्लज़ीना कफ़रू व सद्दू अन सबीलिल्लाह, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया और खुद भी कुफर नहीं किया, दूसरों को भी अल्लाह की राह से रोकना, ये बड़ी बदबख्ती की बात है। ये दर्जे हैं बदबख्ती का। दर्जा एक तो यह है कि अल्लाह के अहकाम को मानने से इनकार कर देना, और उससे अगला दर्जा, उससे भी बुरा दर्जा यह है कि खुद भी ना मानना, दूसरों को भी रोकना, उससे भी बदतरीन हालत है। तो फरमाया बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, खुद भी ना माने, वसद्दू अन सबीलिल्लाह, और दूसरों को भी अल्लाह की राह से रोका, कद ज़ल्लू ज़लालन बईदा, ये भटक गए, गुमराही में पड़ गए और गुमराही में दूर निकल गए। अच्छा, ये पहले भी मैं चंद बार बात कर चुका हूं। एक है कुरान को आप पढ़ते हैं सीखने के लिए, ये आप हिदायत में आ गए, नूर में आ गए, अल्लाह की रहमत में आ गए। दूसरा है आप दीन को सीखते हैं सिखाने के लिए। ये तो ऐसे ही जैसे आपने गहरे पानी में छलांग लगा दी, समुद्र में छलांग लगा दी।
सीखना और है, सिखाने के लिए और है। तो फरमाया जो भटके खुद गुमराह हुए तो वो तो हुए ही थे, जो दूसरों को गुमराह करने लग गए गुमराही के समुद्र में डूब गए। फकत ज़ल्लू, ये भटक गए, ज़लालम बैदा, दूर की गुमराही में चले गए। इन्नल्लज़ीना कफ़रू व ज़लमू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया और जुल्म करते रहे, लम यकुनिल्लाहु लियग़फ़िर लहुम, अल्लाह इनकी हरगिज़ नहीं बख्शेगा, वला लियहदियहुम तरीका, और ना ही इनको अब हिदायत की राह दिखाएगा। जो खुद काफर है और फिर जालिम बन जाते हैं, दूसरों को भी कुफर की तरफ लाते हैं, दूसरों के भी रास्ते में रुकावटें डालते हैं, अल्लाह ना तो इनको बख्शेगा ना ही अब इनको सीधी राह दिखाएगा। इल्ला तरीका जहन्नमा, हाँ इनके लिए एक ही रास्ता अल्लाह ने छोड़ा है, मोटरवे है, जहन्नम का मोटरवे, उस पर भागते जाओ भागते जाओ भागते जाओ। आपने देखा नहीं जुराम पेशा लोग को फख्र से करते हैं और फख्र से बताते हैं कि हमने ऐसे किया हमने ऐसे किया। गुनाह करते हैं, गुनाह को छुपाते नहीं, गुनाह को फख्रिया अंदाज में बताते हैं। यह मसख शुदा ज़हनियत है, बदतरीन मसख शुदा। इल्ला तरीका जहन्नम खालिदीन फीहा अबदा, अल्लाह उनको जहन्नम के रास्ते पर ही डालेगा, चलने देगा, जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। वकान ज़ालिका अलल्लाह यसीरा, और ऐसा करना अल्लाह के लिए बड़ा आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह के लिए कोई काम मुश्किल नहीं, किसी को हिदायत देना या किसी को गुमराह कर देना अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह की जिस पर रहमत आ जाए उसको पलक झपकने में अल्लाह हिदायत दे देता है, और जो अपनी बदबख्ती में मुब्तला हो जाए उसको हिदायत मिलती ही नहीं, फिर नजर ही नहीं आती। वो दिन के 12 बजे भी कहता है कि सूरज निकला हुआ नहीं, रात का मंजर है। एक वो है कि पहली वही नाजुल हुई है, हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दीन कबूल कर लिया, सिद्दीक़ अकबर ने पहली बार ही दीन कबूल कर लिया, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पहली बार दीन कबूल कर लिया, और एक चचा अबू लाब हैं और अबू जाल हैं कि बार बार दावत दी जा रही है, रिश्तों का वास्ता दिया जा रहा है, अल्लाह का नाम सुनाया जा रहा है, अल्लाह का पैगाम सुनाया जा रहा है, लेकिन मुजज़ात दिखाए जा रहे हैं, सब कुछ देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, और मानते हैं कि ये सादक और अमीन है, सच झूठ तो बोल ही नहीं सकता, फिर भी मानने को तैयार नहीं। तो ये हिदायत और गुमराही अल्लाह के फैसले, वो जिसको चाहे अता कर दे। इसलिए गुमराही से बचने का एक ही तरीका है कि अल्लाह से दुआ कर दे, या अल्लाह मुझे गुमराही से बचा ले, और हिदायत का भी एक ही तरीका है कि अल्लाह से मांगते रहें, क्योंकि खजाने अल्लाह के पास हैं। वकान ज़ालिका अलल्लाह यसीरा, और ऐसा करना अल्लाह के लिए बड़ा आसान है। या अय्युहन्नासो कद जाअकुमुर रसूल बिल हक़्क़ि मिन रब्बिकुम, अब आया पैगाम कि ऐ लोगों तुम्हारे पास आ गया रसूल हक लेकर तुम्हारे रब की तरफ से। फिक्रा दोबारा दोहरा देता हूं, आयत का तर्जमा, या अय्युहन्नासो ऐ लोगो, कद जाअकुमुर रसूल, तुम्हारे पास आ गया ये रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिल हक, हक लेकर। कहां से हक मिला? मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से। यानी अगर तो तुम हक की तलाश में हो, किसको हक की तलाश नहीं है? हम में से कौन है जो कहे मुझे हक की जरूरत नहीं, बातिल के साथ रहना चाहता हूं? किसी भी ग्रुप से, किसी भी जमात से, किसी भी फिरके से तल्लक है तो तलाश दावा उसका हक का ही है। और अगर किसी को हक की तलाश है तो अल्लाह कह रहा है कि हक आया है मेरे रसूल के पास है, और उस किताब में जो अल्लाह ने उसको अता की है, जो किताब में है वो हक है, जो नबी बताएगा वो हक है। तो हक दो बातों में है, अल्लाह की किताब और नबी की सुन्नत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, कद जाअकुमुर रसूल, तहकीक तुम्हारे पास आ गया रसूल अल्लाह का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिल हक के हक लेकर, मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से। फ़आमिनू, ईमान ले आओ, खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है।
اگر ہم چاہتے ہیں، اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں بہتری حاصل کروں، بھلائی حاصل کروں، اچھائی حاصل کروں، خوبی حاصل کروں، تو فرمایا یہ میرا نبی لے کر آ گیا ہے تمہارے پاس، جو اس کو عطا کردہ کتاب میں ہے بھلائی اور خیر اور حق، اور اس کو عطا کردہ سنت اور طریقے میں ہے بھلائی، خیر اور حق۔ ان سے جو ہٹ کر ہوگا وہ بھلائی نہیں ہوگی، وہ تباہی ہوگی، وہ خیر نہیں ہوگا، وہ شر ہوگا۔ وَإِن تَكْفُرُوا، اور اگر پھر بھی تم انکار کرتے ہو، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو کان کھول کر سنو، زمین و آسمان کے سارے خزانوں اور ہر چیز کا مالک اللہ ہے۔ کیا تم نے سمجھ لیا کہ تمہیں منوانے کے لیے اللہ کی کوئی ضرورت ہے، یا اللہ کوئی محتاج ہے، یا اللہ کو کوئی حاجت ہے، یا اللہ کے رسول کو کوئی حاجت ہے؟ نہیں، اس کا کام ہے اللہ کا پیغام پہنچانا، اس سے زیادہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے۔ فَإِنَّ وَإِن تَكْفُرُوا، اگر تم اب بھی انکار کرو گے، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو بے شک اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے۔ وَقَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا، بڑا حکمت والا ہے۔ یہ اللہ کے فیصلے، یہ اللہ کی کتاب، یہ اللہ کے احکام، یہ اس کے علم اور حکمت پر مبنی ہیں۔ اس میں کوئی حکمت کے خلاف نہیں ہے، یا اللہ کے علم کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں ہو گیا کہ اللہ کو شاید پتہ نہیں تھا۔ جیسے دنیاوی حکمرانوں میں کوئی قانون بنتا ہے، ہم نے یہاں پہ بھی ایسا دیکھا، قانون بنا تھا، جب پاس ہوگا تو بنانے والوں نے کہا کہ جناب ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، کس پر ہم نے سائن کر دیے۔ بنانے والے کوئی اور تھے، پاس کرنے والے کوئی اور تھے۔ بنانے والوں نے کہا ایسا بنا رہے، انہوں نے مان لیا، حالانکہ انہوں نے ایسی شکیں ڈال دی جو ان کو مروانے والی تھی۔ تو یہ دنیاوی قانون، فرمایا اللہ کے علم سے سارا ہے اور اس کی حکمت کے تقاضوں کے مطابق سب کچھ ہے۔ اس میں کوئی چیز بھی اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے۔ اور آج کی آخری آیت، یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، یہ جمعہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، اس کو مختصر کر کے اس کا تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، لا تغلوا فی دینکم، اپنے دین میں مبالغہ نہ کرو۔ عنوان ہے اہل کتاب کا مبالغہ، اور سنائی مجھے اور آپ کو جا رہی ہے، امت مسلمہ کو، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تو جائزہ ہمیں لینا ہے اپنے اخلاق کا، اپنے کردار کا، اپنے رویے کا، کیا ہم بھی مبالغے کا شکار تو نہیں ہیں؟ ہم اس وقت بھی مبالغے سے باز نہیں آ رہے جب ہم قبر میں اتر رہے ہیں، وہاں پہ بھی ہماری یہی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ جاؤ جو بھی اونچی قبر نظر آئے اس کو گرا دو۔ ہمارے مولویوں نے، ہمارے مسلمانوں نے سنی ہوئی نہیں، یہ حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے ناپسند نہیں کیا، منع کیا، فرمایا قبر کو پختہ نہیں کرنا، قبر کو چونا گچ نہیں کرنا، قبر پر کوئی تعمیر نہیں کرنا۔ کس کو نہیں پتا ہے؟ تو پھر یہ ماربل اور ٹائلیں اور یہ جو کچھ بنا ہوا ہے، پھر کیسی امیدیں ہیں کہ نبی میں، قبر میں نبی کی زیارت ہوگی؟ اس کا کہنا تو مان نہیں رہا کوئی۔ اور خواب میں نبی کی زیارت کے یہ طریقے ہیں، اتنا درود پڑھو، اتنا یہ کرو، اتنا یہ کرو۔ ارے کیا عمل کرو اس کی سنت پر، اطاعت کرو، تابعداری کرو، غلامی کرو اللہ کے رسول کی، اللہ کے رسول کی زیارت نصیب ہو جائے گی۔ یہ کیا طریقہ ہوا بھائی؟ کوئی بات ماننے کو تیار نہیں، غلو، مبالغہ، کندھے کندھے جتنی قبریں، ہر بات میں مبالغہ۔ یار پتہ نہیں اہل قبر کے ساتھ بیت رہا، تم اپنے خاندان کا نام اونچا کر رہے ہو، ٹائلیں لگا کر اور پھول بوٹے لگا کر، کیاریاں بنا کر اور گنبد بنا کر اور پتہ نہیں کیا کیا بنا کر، تم تو اپنی شان بڑھا رہے ہو، نیچے کا بھی پتہ کیا بیت رہی ہے۔ ٹائلیں لگوا کے نہ کوئی ماں باپ کے لیے نماز کا پڑھ کے دعا کرتا ہے، حالانکہ سب سے بڑی خدمت ماں باپ کی مرنے کے بعد یہی ہے کہ ان کے لیے بخشش کی دعا کی جائے۔
اللہ رسول نے مالوں کی تقسیم کا، صدقات کا، دیگوں کا کوئی حکم نہیں دیا، بخشش کی دعا کرنے کا حکم دیا ہے۔ ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي۔ کوئی مرا پڑا ہو تو کوئی کہے نا جی اس کی بخشش کی دعا کرے، ابھی میت گھر میں پڑی، دین کو عجیب ہم نے ٹھٹھا بنا لیا ہے۔ مبالغہ ہر بات میں، خوشی ہے، شادی بیاہ اس میں مبالغہ، موت ہے تو اس میں مبالغہ، دنیا داری ہے تو اس میں مبالغہ، حتیٰ کہ دین میں بھی مبالغہ۔ وہ تو جمعے پہ ٹائم تھوڑا تھا، ورنہ کتنی حدیث، بخاری شریف کی ایک حدیث میں نوٹ کر کے لایا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب ایک شخص آیا، بخاری شریف میں کتنے باب ہے، الصلاۃ فی ثوب واحد، کہ صرف ایک کپڑے میں نماز پڑھنا جائز ہے یا نہیں ہے، کتنے باب ہیں، ایک باب نہیں کتنے باب ہیں جس میں حدیثیں ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک شخص آیا، اس نے کہا جی کہ کیا ایک کپڑے میں نماز ہو جاتی؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا ہر ایک کے پاس دو دو کپڑے ہیں تمہارے پاس؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، بخاری شریف کی کتنی حدیثیں، ایک صرف میں نے نوٹ کی تھی کہ اس زمانے میں کوئی جناب صرف ازار چادر میں نماز پڑھ لیتا تھا، کوئی چادر اور اوپر والی چادر لپیٹ کر پڑھ لیتا تھا، کوئی قمیض پہن کر نماز پڑھ لیتا، کوئی قمیض اور چادر میں پڑھ لیتا تھا، کوئی قمیض اور جانگیے میں پڑھ لیتا تھا، کوئی شیروانی اور جانگیے میں پڑھ لیتا تھا۔ بخاری شریف کے ہیں، یہاں پہ ٹوپی نہیں تیری نماز نہیں ہوندی۔ یہ ہے ہماری دین کی اپروچ۔ ارے نبی کے زمانے میں ہو جاتی تھی، جب دین مکمل ہو رہا تھا، جب دین نازل ہو رہا تو اس وقت ہو رہی تھی، اب کیوں نہیں ہو رہی؟ یعنی بات کا بتنگڑ بنانا، لوگوں کو دین کی طرف مائل کرنے کی بجائے تشدد اور سختی۔ لا تغلوا فی دینکم، ایک معنی میں نے کہا دیا مبالغہ کرنا، زیادتی کرنا، حد سے تجاوز کرنا، ایک معنی میرے ذہن میں آ گیا پھر دوبارہ، حالانکہ رات کو میں نے کاپی میں نوٹ کیا تھا، جمعے پہ بھی نکل گیا تھا ذہن سے۔ دین میں تشدد کرنا، لوگوں کو پر سختی کرنا دینی حوالے سے، اس کو بھی فرمایا لا تغلوا فی دینکم، دین کے معاملہ میں اتنی سختی نہ کرو کہ لوگوں کو متنفر کرو۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں کو حاکم، ایک صحابی اور تھے، ان دونوں کو یمن کی طرف حاکم بنا کر بھیجا جا رہا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ یسرا، لوگوں کو آسانیاں دینا، ولا توسرا، تنگ نہ کرنا لوگوں کو، وبشرا ولا تنفرا، لوگوں کو خوشخبریاں سنانا، ڈرانا نہ زیادہ۔ آج کل کا جو دین کا ٹھیکیدار ہے وہ جان نکال رہا ڈرا ڈرا کے، دین بڑا تھوڑے واسطہ روگ نہیں، صرف اسی باہر چکی بیٹھے ہیں سر تے، تھوڑے تو نہیں ہونا۔ یہ ہر ایک کے بس کا روگ ہے، دین آسان ہے، ہر ایک کے عمل کرنے کے لیے اللہ نے اس کو نازل کیا ہے، یہ چند کے لیے دین نہیں آیا، ہر نفس اور ہر جان کے لیے آیا۔ الاسلام الدین یسر، اسلام آسان دین ہے۔ یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب لا تغلوا فی دینکم، دین میں سختی نہ کرو، دین میں مبالغہ نہ کرو، ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اور اللہ کے بارے میں حق کہو، حق کے سوا نہ کہو۔ یہ جو کہتے ہو کہ اللہ کا بیٹا ہے، اللہ کی بیوی ہے، یہ حق نہیں ہے، اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اللہ کے بارے میں بات کرو تو حق کرو۔ انما المسیح عیسی ابن مریم، بے شک مسیح جو عیسیٰ بن مریم تھے۔ اچھا، مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام ہے، لقب ہے مسیح، دو چیزوں سے، ایک تو آپ مسحا، مس کرنا، مسحا تو بیماریاں دور ہو جاتی تھی، کوڑ کی بیماری دور ہو جانی، جو ماندر و پیدائشی اندھے تھے ان پر ہاتھ رکھنا اور بینائی آ جانی۔
और एक आप सियाहत में रहते थे, यहूदियों ने इतना नाक में दम किया रखा था कि बाप बेटा हमेशा सफर में रहे, कभी इस बस्ती में, कभी उस बस्ती में, कभी उस शहर में। इसी वजह से आपको मसीह कहा गया, कसरत से सियाहत करने वाले। और इसी वजह से नसारा में सियाहत को इबादत का दर्जा दिया गया है, जो उनके नबी का तरीका था कि शहर में ही रहे, सियाहत में ही रहे, हालांकि वो यहूदियों के जुल्म और तशद्दुद की वजह से हमेशा सफर में रहे। तो फरमाया इन्नमल मसीह हो, हकीकत यह है कि जो मसीह अलैहिस्सलाम है, ईसा बिन मरियम, ईसा बिन मरियम रसूलुल्लाह। यहूदियों का एतराज दफा कर दिया कि जो तुम कहते हो बिन बाप के ये इल्जाम तो मत लगाते हो माँ बेटे पर, तो ये गलत है, ये मरियम के बेटे हैं। रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं, मोहतरम हैं। वकालिमातहू, और उसका कलमा है कुन फयकून के जरिए उसने कुन फयकून, कुरान में अल्लाह ताला ने मिसाल बयान दी कि तुम ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहते हो। ईसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह क्या मिसाल ऐसी जैसे आदम की। आदम को अल्लाह ने मिट्टी से बनाया, फरमाया कुन फयकून, हो जा, और वो हो गया। अरे तुम तो कहते हो बाप के बगैर, वो तो बाप माँ दोनों के बगैर उसने बना दिया। अगर तुम्हें समझ नहीं आ रही तो कुरान में मिसालें दी जाती समझाने के लिए, लेकिन जिसने अपनी अकल को ताले लगा लियो। यहूद क्या कहा करते थे, वो कहते थे कुलूबुना गुल्फ, हमारे दिलों पर गलाफ है, आपकी बातें हमारे दिलों पर असर नहीं करती, पहुंच नहीं सकती। फरमाया नहीं, ये कुफर की वजह से लानत पड़ गई इन पर, पर्दे पुर्दे कोई नहीं है इन पर। तो आज भी जहालत के और बदबख्ती के, शकावत के, जिन पर गिलाफ पड़े हुए, ताले लगे हुए, उनको दीन की बात की समझ नहीं आती। आप उनकी खैर खाई कर रहे होते हैं। इस्लाम है ही खैर खाई, अल इस्लाम दीन नुस्ख, इस्लाम है ही खैर खाई का दीन। उलमा फरमाते हैं कि कोई भी हदीस ना और ना आती ना, तो सिर्फ एक ये हदीस होती कि इस्लाम दूसरों की खैर खाई है। यही एक काफ़ी थी कि जिसका भी आप तल्लक रखे, जिससे भी मिले उसकी खैर खाई करें। तो इस्लाम तो है ही खैर खाई। वकालिमात हो, उसका कलमा थे, अलकाहा इला मरियम, जो अल्लाह ताला ने मरियम को इल्का कर दिया। हदीस में आता है कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनके गिरेबान में फूंक मारा ऐसे अल्लाह के हुक्म से, और वो रूह जो थी मुंतकिल हो गई, उनके रेह में मुंतकिल होगी। वह रूह मिन हो, ये अल्लाह की तरफ से रूह थे। फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, तो ऐ लोगो, ऐ अहले किताब, अल्लाह पर ईमान लाओ और उसके रसूलों पर ईमान लाओ। वला तक़ूलु सलासा, और मत कहो कि तीन खुदा हैं। इंतहू, बाज आ जाओ, खैर लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद, हकीकत यह है कि अल्लाह अकेला ही माबूद वाहिद है, अल्लाह ही माबूद वाहिद है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद है ही नहीं। इस बात को समझाने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह हर एक को आता है। जब ग्रामर में हमने पढ़ा ना, अरबी की ग्रामर पढ़ते हुए, तो ये जो पहला जो ला है, इसको कहते हैं ला नफी जिन्स यानी ये जिसके साथ लग जाए उसका मतलब होता है इसका नामो निशान भी नहीं है। ला इलाहा, अरे माबूद का तो कोई नामो निशान ही नहीं कायनात में, इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा। अगर माबूद है तो सिर्फ एक अल्लाह है, उसके सिवा माबूद की जिन्स इस किस्म इस हस्ती में कोई है ही नहीं है। तो उसको फरमाया इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद, लोगों हकीकत यह है कि अल्लाह एक वाहिद है, उसके सिवा तो और माबूद है ही कोई नहीं। सुब्हानहू अन यकून लहू वलद, वो पाक है कि वो औलाद रखे या उसका कोई बेटा हो। लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्द, और जो कुछ आसमानों और ज़मीन में सब उसी की मलकियत है, सब उसका है। वकफ़ा बिल्लाहि वकीला, और काफ़ी है अकेला अल्लाह कायनात के काम चलाने के लिए, कायनात का निज़ाम चलाने के लिए। उसको वज़ीरों, मुशीरों, वर्करों की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह अकेला काफ़ी है, इसलिए कि उसके पास इख्तियार है कुन फयकुन। उसने सामान इकट्ठा नहीं करना, माल इकट्ठा नहीं करना, लश्कर इकट्ठे नहीं करने, उसने कहना है कुन, उसका इरादा है। जब वो इरादा करता है कुन का, तो जैसा वो इरादा करता है वैसा मार्ज़ वजूद में आ जाता है। ये आज की आखिरी आयत थी। एक हदीस पाक आपके सामने पेश करके बात की आज की मुकम्मल करते हैं, अल्लाह कबूल फरमाए। ये बुखारी मुस्लिम दोनों में मुत्तफक अलैह हदीस है।
اور کمال کی فضیلت ہے. یہ جو آیت ابھی میں نے آخری آپ کے سامنے پڑھی ہے نا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول تھے، کلمہ تھے جو عیسیٰ بن مریم کی طرف پھینکا گیا، جو القاء کیا گیا، اور اس کی طرف سے روح تھے. یہ الفاظ سارے ایک حدیث میں آئے ہیں. فرمایا جو یہ گواہی دے، من شاہدہ، اب اس کو پورے الفاظ میں گواہی میں آگے دعا بنا دی گئی. حدیث میں آیا من قالا، جس نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وحدہ لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں، وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں، وَأَنَّ عِيسَىٰ عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُهُ، اور یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ عیسیٰ بھی اللہ کے بندے اور رسول ہیں، وَابْنُ عَمَّتِهِ، اللہ کی بندی کے بیٹے ہیں مریم کے، وَقَالِمَتُهُ أَلْقَاهَا إِلَىٰ مَرْيَمَ، وہ کلمہ ہے جو اللہ نے وحی کے ذریعے جبریل کے ذریعے القاء کر دیا تھا، ڈال دیا تھا، وہ روح منہ، اللہ کی روح ہے، وَأَنَّ الْجَنَّةَ حق، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ جنت حق ہے، وَالنَّارَ حق، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ جہنم بھی حق ہے، وہ بھی موجود ہے. فرمایا جو یہ گواہی دے، اللہ کی توحید کی گواہی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور عبدیت کی گواہی، عیسیٰ علیہ السلام کی رسالت اور عبدیت کی گواہی، جنت اور جہنم پر ایمان، فرمایا جو یہ گواہی دے، اگلی بات آخری، ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ اس بندے کو جنت میں داخل کرے گا. جو سب سے آخری لفظ ہے وہ کمال کا ہے، الا ما کان من عمل، عمل جیسے بھی ہوں گے اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا. تو ایمان اگر صحیح ہے اللہ کی توحید پر، انبیاء کی رسالت اور نبوت پر، اور جنت اور دوزخ پر، آخرت پر ایمان اگر صحیح ہے تو فرمایا اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا، باقی جیسا بھی کمی بیشی ہوگی. ادخلہ اللہ الجنت الا ما کان من عمل، یہ بخاری مسلم دونوں میں ہے. تو اس دعا کو یاد کریں، پڑھ لیا کریں، یہ بڑی فضیلت والی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انعام ہے، تحفہ ہے. یہی بہانے بنیں گے میری اور آپ کی بخشش کا سامان. آمین یا رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ فی الدنیا والآخرہ. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری تلاوت، بیان اور دعا قبول فرما. یا اللہ اس مجلس کو، اس درس کو اپنے ہاں قبول فرما اور اس کو زمین پر قبولیت عامہ عطا فرما. اس کو ہمارے لیے نفع کا، خیر و برکت کا، خوشیوں کا، خوشحالیوں کا، صحت و تندرستی کا اور بخشش کا ذریعہ بنا. یا اللہ ہمارے گھروں کو شاد اور آباد فرما، ہمارے بچوں کو خوشیاں، خوشحالیاں، آسانیاں، صحت، تندرستی اور خیر و برکت عطا فرما. ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما. یا اللہ جو بھی بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، ہسپتالوں میں ہیں، چھوٹے ہیں، بڑے ہیں، عورت مرد جتنے، سب کو شفا کاملہ عطا فرما، صحت و تندرستی عطا فرما. ہمارے ملک پاکستان کو سلامتی، استحکام، ترقی اور خوشحالی عطا فرما. دنیا میں مسلمان جہاں بھی مشکلات کا شکار ہے، تشدد کا، ظلم کا شکار ہے، ان کو آسانیاں عطا فرما. یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما، اسلام کی مثال پیش فرما دے. یا اللہ زمین کے کسی خطے پر ایسا نمونہ دکھا دے کہ ہمیں تقویت ملے اسلام کو اپناتے ہوئے، اسلام پر عمل کرتے ہوئے، اس کو دکھاتے ہوئے فخر سے کہہ سکے کہ یہ ہمارا اسلام ہے. یا اللہ ہمیں دین کی محبت اور عمل کی توفیق عطا فرما. قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ. سب بھائیوں کا شکریہ.
یہ واحد سٹیج ہے جتنے سارے کا اتفاق ہوتا ہے، دینی طبقے کا دنیاوی خامن سماج اختلاف خامن دے کدے اختلاف